बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्मुतल्लक़ाति मताउन बिलमअरूफ़ हक़्क़न अलल मुत्तक़ीन कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिहि लअल्लकुम तअक़िलून। ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم। ਅਤੇ ਮੁਤਲਕਾ ਛੁੱਟੀਆਂ ਜ਼ਾਲਿਮ को मुनासिब तौर ते खर्च ख्याल देना चाहिए है। मुत्तकी लोकां उते ये भी एक हक बनदे। ई तरह अल्लाह तुहाड़े किते अपने अहकामात खोल पाड़ ते बयान करेंदे तां जो तुसां समझण वाले बनो। क्या तुसां उन्हां लोकां को नहीं डिठा जिहड़े महज मौत दे डर कनू अपने घरां विचों निकल गए हन अते ओह हन भी हज़ारां दी तादाद विच। बस अल्लाह उन्हां किते आख्या जो तुसां मारी वञो वल उन्हां को जवाब ही छोड़िया। बेशक अल्लाह लोकां उते बहु फजल करन वाला है पर ढेर सारे लोग उंदे ना शुक्रे हैं। अते तुसां अल्लाह दी राह विच जिहाद करो अते जान गिनो जो अल्लाह हर गाल दे सुनन वाला ते ढेर कुछ जानन वाला है। من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون। ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين। है कोई ऐसा शख्स जिहड़ा अल्लाह को कोई सोहना कर्जा देवे तां जो ओ उंदे किते को कई बारी वधा चढ़ा छुड़े अते अल्लाह ही रोजी को बद गिंदे ते खोल देंदे अते तुसां हूं दो वलाए वेसो। क्या तुसां मूसा दे बाद दे बनी इसराइल दे वडेरियां दा हाल नहीं डिठा जिहड़ा उन्हां अपने नबी को आख्या जो तुसां असाड़े किते एक बादशाह बनाओ चा तां जो असां अल्लाह दी राह विच जंग कर सकूं। नबी ने आख्या कि थई ई तां ना थी सी जो तुहाड़े उते जहाद फर्ज किता वञे पर तुसां जंग ही ना करो। उन्हां आख्या असां तां इहो जे कहने से जो अल्लाह दी राह विच जंग ना करूं क्यों जो असां तां अपने घरां विचों कढ दिते गेसे ते अपने बालां बच्चियां को निखेड़ दिते गेसे वल असां जड़ा उन्हां उते जिहाद लाजिम कर दिता तां कंढ वला गए सिवाय उन्हां विचों थोड़े जे बंदियां दे
अते अल्लाह ज़ालिमां को चंगी तरह जान दे। وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ को आख्या जो बेशक अल्लाह ने तुहाड़े किते तालूत को बादशाह बना दिते। उन्हां आख्या ये असाड़े उते हुकूमत किवें जमा सकदे क्यों जो असां इंकनू बादशाही करण दे ज़्यादा हकदार हैं अते इंकू ता माल मता भी वाफिर नहीं दिता गया। नबी आख्या ये यकीनी गाल है जो अल्लाह ने तुहाड़े मुकाबले विच इंकू चुन गिधे अते इंकू इल्म ते जिस्मानी ताकत भी वाफिर दी है अते अल्लाह जैं को चांदे अपना मुल्क दे देंदे अते अल्लाह वडी फराखी वाला अते बहु कुछ जानन वाला है। अते वत उन्हां दे नबी उन्हां को आख्या जो इंदी बादशाही दी निशानी बिला शक ए है जो तुहाड़े कोल एक एजी संदूक वाला सी जिन्हें विच तुहाड़े रब कनू आराम ते इत्मीनान होसी अते ओ बचिया होया शई भी होसन जेड़िया मूसा ते हारून दी आल औलाद छोड़ गई है इनको फरिश्ते चा घिनासिन जेकर तुसा मनन वाले हीवे ता बेशक इंदे विच तुहाड़े किते निशानी होसी। فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين।
बस तालूत अपने लश्कर घिनते रवाना थिया तो आख्योस बेशक अल्लाह एक दरिया विचों तुहाड़ी आजमाइश करेसी, बस जेड़ा उंदे विचों रज ते पानी पीसी ओ मेरा कहनी अते जै उनको ना चख्या बस ओ मेरा है। अलबत्ता अते इजाजत है जो ओ अपने हत्थां नाल एक बुक भर ते पी सकदे, पर उन्हां विचों थोड़े जिहे बंदियां दे इलावा बाकी सारियां रज ते पानी पी गिधा। बस जेड़े वेले ओ ते उंदे नाल दे ईमान वाले लोग दरिया टप आए तां उन्हां आख्या अज तां असां जालूत ते उंदे लश्करां नाल लड़न दी ताकत निसे रखेंदे। पर उन्हां लोकां ने जेड़े जो समझदे हन जो ओ एक दी अल्लाह दे सामने वेसन आख्या जो कई वारी तोणे जो कोई छोटी टोली क्यों ना है अल्लाह दे हुक्म नाल वड्डियां लश्करां उते गालिब आई है अते अल्लाह साबित कदम रहवन वालियां नाल हुंदे। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਲੋਕ ਜਾਲੂਤ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਸ਼ਕਰਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੇ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਰੱਬਾ ਸਾਡੀ ਸਾਬਿਤ ਕਦਮੀ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਪਾ ਅਤੇ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕਦਮ ਜਮੀ ਰੱਖੀ ਅਤੇ ਕਾਫਰਾਂ ਦੀ ਇਹ ਕੌਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ। فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين। बस उन्हां को अल्लाह दे हुक्म नाल शिकस्त दे दी अते दाऊद ने जालूत को कत्ल कर छुड़िया तो अल्लाह ने उनको बादशाही ते वड्डी अकलमंदी दी अते दाऊद को जेड़ा कुछ ओ चाहदा हा सिखा दिता अते जेकर अल्लाह बाज लोकां को बाजियां लोकां दे जरिए ना हटेंदा रहंदा तां ज़मीन ते फसाद ही फसाद हुंदा। अल्लाह सारियां जहानां उते फजल ते करम करन वाला है। ए अल्लाह दियां आयतां हिन इन्हां को तेड़े उते हकी तौर ते पढ़ सुनाए अते ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक तू नबियां विचों है। सदक़ल्लाहुल